Assalamu alaikum students, hope you are all good. I am your social studies teacher for grade 7th. Today we are going to start a chapter number 11, Islam in Southeast Asia from history section. So students, सबसे पहले हमारे पास कुछ short question answers हैं जिन्हें हम देखते हैं. Number 1, which is the largest Muslim country in world? लास्ट अगर लेक्चर आप लोगों को याद हो तो उसके अंदर हम लोगों ने डिफरेंट रिलीजन्स के बारे में पढ़ा था, और चैप्टर नंबर 10 में जो हम लोगों ने डिस्कस किया था पिछले लेक्चर में, और उसमें हम लोगों ने डिफरेंट रिलीजन्स को डिस्कस किया था और ये भी डिस्कस किया था कि इस्लाम किस तरह से आया. तो अब इस चैप्टर में हम ये थोड़ा सा मुस्लिम कंट्रीज़ के बारे में ही बात करेंगे. तो सबसे पहला जैसे क्वेश्चन हमारा है कि दुनिया का सबसे बड़ा मुस्लिम मुल्क कौन सा है. तो इंडोनेशिया हैज़ द लार्जेस्ट नंबर ऑफ़ पीपल दैन एनी अदर कंट्री ऑफ द वर्ल्ड. तो इंडोनेशिया वो मुस्लिम मुल्क है जहाँ पर मुसलमानों की तादाद किसी भी दूसरे मुल्क की निस्बत ज़्यादा है. नंबर 2, व्हाट वाज द गोल्डन एज ऑफ इस्लाम इन इंडोनेशिया. चूँकि इंडोनेशिया में मुसलमानों की तादाद बहुत ज़्यादा है, इसलिए भी और उसके अलावा इंडोनेशिया वो मुल्क है जहाँ से इस्लाम फैलना शुरू हुआ था. एग्जैक्ट ये नहीं कहेंगे कि यहीं से फैला था, लेकिन ये एक ऐसा कोस्ट माना जाता है, एक ऐसा पॉइंट माना जाता है जहाँ से इस्लाम फैला था. तो इस्लाम का गोल्डन एज किसे कहा जाता है. तो द एज किंगडम एट द नॉर्दर्न टिप ऑफ सुमात्रा वाज नोन इन द 17th सेंचुरी एज द गोल्डन एज ऑफ इस्लाम इन इंडोनेशिया. तो जो एज किंगडम है जो कि सुमात्रा के नॉर्दर्न साइड पर है, ये वो पॉइंट है जहाँ से इंडोनेशिया में इस्लाम फैलना शुरू हुआ था और 17th सेंचुरी में फैला था. इसीलिए उस पॉइंट को या उस टाइम को जब इस्लाम फैलना शुरू हुआ उसे गोल्डन एज कहा जाता है इस्लाम का. नंबर 3, हाउ डिड इस्लाम स्प्रेड इन साउथ एशिया. साउथ एशिया में इस्लाम कैसे फैलना शुरू हुआ था. द इस्लाम वॉज टेकन टू साउथ ईस्ट एशिया नॉट थ्रू मिलिट्री कॉन्क्वेस्ट. यानी अमूमन ये एक पॉइंट माइंड में सबके रहता है नॉर्मली कि शायद मिलिट्री कॉन्क्वेस्ट की वजह से, यानी जो डिफरेंट फतूहात हुई थी उनकी वजह से इस्लाम फैलना शुरू हुआ. तो ये पॉइंट किसी हद तक दुरुस्त है लेकिन कम्प्लीटली नहीं. जो कि साउथ ईस्ट एशिया की अगर हम बात करें तो यहाँ पर भी कॉन्क्वेस्ट यानी जो फतूहात की थी उनकी वजह से तो इस्लाम फैला, लेकिन बट बाय मुस्लिम मर्चेंट्स यानी कि जो मुसलमान ताजर थे वो भी इसकी वजह बने थे, और ट्रेडर्स भी बने थे फ्रॉम अरेबिया एंड इंडिया. यानी अरब और इंडिया के जो मुसलमान ताजर हैं जो तिजारत की गर्ज से आते थे, जो ख़रीदो फ़रोख्त का जिन्होंने काम करना होता था, इस्लाम को फैलाने में उनका भी एक अहम रोल है. क्वेश्चन नंबर 4 है, हाउ इज़ इस्लाम टेकन टू चाइना. इस्लाम चाइना में कैसे फैला, या चाइना में मुसलमानों की तादाद कैसे बनना शुरू हुई, या मज़हब इस्लाम चाइना तक कैसे पहुंचा. इस्लाम वॉज टेकन टू चाइना बाय पर्शियंस एंड बाय द मंगोल्स. यानी चाइना में इस्लाम फैलाने की वजूहात या इस्लाम फैलाने का सबब पर्शियंस और मंगोल बने थे. सो क्वेश्चन नंबर 5 है, व्हाट इज़ द पॉपुलेशन ऑफ मुस्लिम्स इन द चाइना. तो अब अगर हम चाइना में मुसलमानों की आबादी की बात करें तो वो कितनी है. तो इन चाइना मुस्लिम अकाउंट फॉर 1.5% ऑफ द पॉपुलेशन. यानी तकरीबन जो उनकी टोटल चाइना की आबादी है उसमें से 1.5% मुस्लिम्स हैं चाइना में. क्वेश्चन नंबर 6, अबाउट हाउ मैनी मुस्लिम रिप्रेजेंट फ़िलीपींस. क्रिश्चियन रिलीजन इज़ पॉपुलर इन फ़िलीपींस. यानी फ़िलीपींस में क्रिश्चियन जो है, ये क्रिश्चियनिटी यानी ईसाईयत बहुत ज़्यादा है, या ईसाईयत मज़हब जो है ना मानने वाले बहुत ज़्यादा है. यानी लास्ट चैप्टर में भी जैसे मैंने आप लोगों को इस लेक्चर के पहले हवाला दिया, उसका रेफरेंस दिया कि हम लोगों ने चैप्टर नंबर 10 में डिफरेंट रिलीजन्स के बारे में पढ़ा था, तो तब हमने ये बात भी डिस्कस की थी कि क्रिश्चियनिटी सबसे ज़्यादा जो है ना पाया जाने वाला रिलीजन है. यानी कि दुनिया में क्रिश्चियंस की तादाद सबसे ज़्यादा है और इस्लाम सेकंड नंबर पर आता है. तो इसीलिए फ़िलीपींस भी बहुत ज़्यादा क्रिश्चियंस हैं, लेकिन उसके बाद देयरफॉर मुस्लिम रिप्रेजेंट ओनली 5% ऑफ द पॉपुलेशन. यानी जो 5% है हमारे पास पॉपुलेशन का वो मुसलमानों की तादाद है, और उसके अलावा फ़िलीपींस में ज़्यादातर लोग क्रिश्चियंस हैं. क्वेश्चन नंबर 7 है, विच इज़ द सेकेंड लार्जेस्ट मुस्लिम कंट्री. अब पहले हमने बात की इंडोनेशिया की जो कि लार्जेस्ट कंट्री है, लेकिन सेकेंड लार्जेस्ट कौन सा है. द सेकेंड लार्जेस्ट मुस्लिम कंट्री इज़ मलेशिया. मलेशिया दूसरा बड़ा मुसलमान मुल्क है.
اسلام واز براٹ ٹو دس کنٹری ایز ارلی ایز دا 7th سینچری، یعنی اسلام اس ملک میں یعنی ملیشیا میں جو اسپریڈ ہونا شروع ہوا تھا وہ 7th سینچری کے بالکل اسٹارٹنگ میں اسپریڈ ہونا شروع ہوا. سو اسٹوڈنٹس اب آتے ہیں اپنے لانگ کوشچن کی طرف. کوشچن نمبر 1 ہے ہاؤ اینڈ وین اسلام اسپریڈ ان ساؤتھ ایسٹ ایشیا. ساؤتھ ایسٹ ایشیا میں کب اور کیسے اسلام پھیلا تھا؟ تو اسلام واز اسپریڈ ان ساؤتھ ایسٹ ایشیا بائی دا مسلم مرچنٹس اینڈ ٹریڈرز آف عربیہ اینڈ انڈیا. جو اسلام کا پھیلاؤ ہے وہ صرف اور صرف ملٹری کنکویسٹ کی وجہ سے نہیں، یعنی صرف اور صرف فتوحات، ایسا نہیں ہے کہ جنگیں لڑیں اور جنگیں لڑنے کے بعد فتوحات کی گئیں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ اسلام ایسا مذہب ہے جو کہ زور زبردستی پر نہیں پھیلایا جاتا یا کسی کو فورس نہیں کیا جاتا کہ وہ اسلام قبول کرے، بلکہ اسی لیے آپ یہ بالکل نہیں سمجھیں کہ صرف فتوحات کی وجہ سے پھیلا، بلکہ اس میں اسلام کو اسپریڈ کرنے میں جو ایک بہت اہم رول پلے کیا ہے وہ عربیہ اور انڈیا کے جو مرچنٹس ہیں، جو ٹریڈرز ہیں، انہوں نے رول پلے کیا. یعنی جب یہ ٹریڈرز اور مرچنٹس کسی دوسری جگہ جاتے تھے تو وہاں پر اپنے اخلاق سے لوگوں نے ان کی آنیسٹی، ان کی سنسیرٹی کو دیکھ کر مذہب اسلام کی طرف آنا شروع کیا. یعنی جب انہوں نے یہ دیکھا کہ یہ ایسے لوگ ہیں جو کہ سنسیئر ہیں، جو کہ پولائٹ ہیں، یعنی اور یہ دیکھا کہ ان لوگوں کی جو ویلیوز ہیں وہ کس مذہب کی وجہ سے، تو تب لوگوں نے ماننا شروع کیا. who went to trade in spices and jewels in the 7th century. اب یہ وہ مرچنٹس ہیں جو کہ اسپائسز یعنی مسالہ جات کی اور زیورات کی تجارت کرتے تھے. the latter settled down along the coast of Malaysia and Indonesia from the 16th century onwards. یہ لوگ جب ٹریڈنگ پرپز کے لیے جب دوسری جگہوں پر گئے تو جیسا کہ ملیشیا اور انڈونیشیا کی اگر ہم بات کریں تو یہ ملیشیا اور انڈونیشیا کے کوسٹ کہتے ہیں ساحلی علاقوں کو، یعنی جو سمندر سے بہت قریب ترین علاقے ہوتے ہیں، بالکل ساتھ ہوتے ہیں. تو وہاں پر یہ گئے اور انہوں نے وہاں پر رہائش اختیار کر لی، وہاں پر رہنا شروع کر لیا 16th سینچری میں. تو وہاں سے اسلام پھیلنا شروع ہوا. نیکسٹ ہے ہمارے پاس فلنگ دی بلینکس. نمبر 1 دا پیریڈ فرام ڈیش واز کروشل ان دا اسپریڈ آف اسلام. اسلام کے پھیلاؤ میں سب سے زیادہ مشکل دور کون سا تھا؟ 1500 to 1800. نمبر 2 ڈیش ہیز دا لارجسٹ نمبر آف مسلمس. مسلمانوں کی تعداد سب سے زیادہ کہاں ہے؟ انڈونیشیا میں. نمبر 3 17th سینچری از نون ایز ڈیش ان انڈونیشیا. 17th سینچری کو ہم کہتے ہیں گولڈن ایج آف اسلام. نمبر 4 ڈیش آر کالڈ سینٹرز آف لرننگ. سینٹرز آف لرننگ کہتے ہیں مدرساز کو. نمبر 5 اسلام واز ٹیکن ٹو چائنا بائی دا پرشینز اینڈ دا منگولز. نمبر 6 دیر آر اوور ڈیش مسلمز ان چائنا. تقریباً چائنا میں کتنے مسلمان رہتے ہیں؟ 14 ملین. ان انڈیا مسلمز فرام ڈیش آف دا پاپولیشن آف 1.2 بلین. جو انڈیا کے مسلمان ہیں وہ تقریباً ان کی پاپولیشن کیا ہے؟ 13.4%. دا ڈیش از یونین آف سوویت سوشلسٹ ریپبلکس USSR. Number 9 the Central Asian states gained independence after the breakup of USSR in dash 1990. Number 10 Muslims in China living mainly in the dash provinces western. سو اسٹوڈنٹس یہ تھا ہمارا آج کا لیکچر. ہوپ فلی آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا. آپ لوگوں نے اس کی لرننگ کرنی ہے اور پراپر ریٹن پریکٹس کرنی ہے. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.